बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम लाहौर के शालामार के एरिए में, जिसको बिजली घर कहा जाता है, वहाँ पर लेस्को का बहुत बड़ा सर्कल, ईस्टर्न सर्कल, वहाँ पर हम मौजूद हैं। लेस्को ईस्टर्न सर्कल के कस्टोडियन सरवर मुगल साहब के पास। इनसे हम पूछेंगे कि आप उम्र गुजरी इस दश्त की स्याही में आपकी पहचान हमेशा से यही रही, लेस्को के चंद कलीदी सर फहरिस्त ऑफिसर जो हैं, जिन्होंने हमेशा बिजली चोर सीना जोर के ख़िलाफ़ हमेशा सीसा पलाई दीवार बन के खड़े रहे और उनके लिए ज़ीरो टॉलरेंस का तरीक़ाकार अपनाए रखा। आज आपने एग्जेक्टिव इंजीनियर बागबानपुरा लेस्को मियां नसीर अहमद के साथ मिलकर जो चोरी पकड़ी है, वो जदीद टेक्नोलॉजी के मुताबिक चोरी की जा रही थी। ऐसी चोरी पकड़ना, जान हथेली पे रखकर सारी रात जागकर सरवर मुगल साहब आपने ये काम किया है, इसमें कोई शक नहीं कि पावर मिनिस्टर खुर्रम दस्तगीर और चीफ एग्जेक्टिव ऑफिसर लेस्को चौधरी मोहम्मद अमीन के विजन के मुताबिक आपने काम किया, लेकिन जान तो आपकी अपनी थी ना। यहाँ पर ये ज़ुबान ज़द आम है कि यहाँ इस इलाके का, इस विसिनिटी का जो बिजली चोर सारफ है वो सीना ज़ोर है, गुंडागर्दी और बदमाशी भी करता है। लेकिन आप अल्लाह के फजलो करम से 15 करोड़ से ज़ायद बिजली चोरी आप पकड़ने में कामयाब हुए। आपने कौमी और महकमे का नुकसान बचाया। आप हमें बताएं कि आप यहाँ तक कैसे पहुँचे और आइंदा आप बिजली चोरों के ख़िलाफ़ क्या प्लान करते हैं। सरवर मुगल साहब, सुपरिटेंडिंग इंजीनियर ईस्टर्न सर्कल लेस्को। जी शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें शाह साहब ऐसा है कि हमने इन तमाम कंज्यूमरों को अंडर ऑब्जर्वेशन किया हुआ है। हम डे एंड नाइट इनकी रीडिंग्स ले रहे हैं। हमने धुंध के दिनों में रात को इनके ऊपर रेड्स किए हैं। हम इनके करीब से गुजरने वाले जो स्पैन हैं उनको इंसुलेटेड केबल डाल रहे हैं, और हमें इसके जो अंडर ऑब्जर्वेशन किया हुआ था और हमारा ज़हन ये बता रहा था कि यहाँ ज़रूर कुछ ना कुछ है, तो हमने इसका डाटा को डाउनलोड किया और डाउनलोड करने के बाद हमें इसके ऊपर चोरी पकड़ने में हम कामयाब हुए हैं। ये इंतहाई जदीद टेक्नोलॉजी के साथ, ये सॉफ्टवेयर के साथ इसको मीटर को रिवर्स करते रहे हैं, और उसमें इसके 32 दफ़ा इन्होंने उसको रिवर्स किया, अटैम्प्ट किया है। और इन्होंने ये एक ऐसा तरीका निकाला है बिजली चोरों ने मिलकर कि जो इसको ढूंढना बड़ा मुश्किल था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे एक्सियन ऑपरेशन, एक्सियन MNT, बिलखसूस मलक बिलाल साहब, उन्होंने भी बड़ी इसके ऊपर मेहनत की है। एक्सियन बागबानपुरा ने बहुत मेहनत की है, SDO महमूद बूटी ने बहुत मेहनत की है, स्टाफ की इसमें मेहनत शामिल है जो दिन रात इनकी रीडिंगें ले रहे हैं। हमने इसको अल्हम्दुलिल्लाह इसको पकड़ने में कामयाब हो गए हैं, और मैं अपनी ईमान को हाज़र नाज़र जानकर कहता हूँ कि इस मुल्क के अंदर ये हमारा मुल्क है, ये हमारा महकमा है, ये हमारी माँ है। इसके साथ ये जुल्म करने वाले लोग बिलाखिर शिकस्त खुर्दा होंगे और हम इंशाल्लाह सुरखरू होंगे, और हम इस तरह की कोई चोरी, कोई ज़ोरदार या सीना जोरी करने वाले आदमी को बच कर नहीं जाने देंगे। और मैं इंशाल्लाह इस पूरी तरह पुरअज़म हूँ कि आज हमने ऐसी चोरी पकड़ ली है जिसकी बाद इंशाल्लाह और भी बेशुमार लोग ऐसे पकड़े जाएंगे, और इस सर्कल के जो रिज़ल्ट हैं अब आसमानों को छुएंगे इंशाल्लाह, इस आसमानों की बुलंदियों को छुएंगे इंशाल्लाह। ये बताइए कि आपने फरमाया कि आपको सीनियर ऑफिसर्स, मिनिस्टर समेत, और आपका जो सबॉर्डिनेट स्टाफ है, सबका आपके साथ तावन हासिल है। हमें हमारे मिनिस्टर जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब की तरफ से मैसेज है, हमारे सेक्रेटरी साहब की तरफ से मैसेज है, और बिलखसूस हमारे चीफ एग्जेक्टिव ऑफिसर चौधरी मोहम्मद अमीन साहब की तरफ से पूरी सपोर्ट है और उनका विजन है, और हमारे चेयरमैन BOD मियां मोहम्मद नमान साहब की तरफ से हमें पूरी सपोर्ट है। मैं कहता हूं कि हमारी जो पूरी गवर्नमेंट मशीनरी है उनकी 100% हमें सपोर्ट है, और बिजली चोर को पकड़कर हमें इतनी खुशी होती है, हमारे लिए वो ईद का दिन होता है, वो हमारी रात शब बरात होती है और दिन ईद का दिन होता है हमारे लिए। सरवर साहब, माजी बईद में
آج تو آپ نے چوری پکڑی نا، ماضی بعید میں بھی ریموٹ کنٹرول کے ذریعے چوریاں پکڑی گئی تھیں. اس وقت ایکشن MNT مجاہد اسلام بلّہ صاحب تھے جو اس وقت آپ کے BOD لیسکو کے ممبر ہیں. جی جی. SC ایسٹرن سرکل اس وقت ارشد رفیق تھے، مجاہد سعید رانا تھے، مجاہد آپ بھی سعید اس رانا ٹیم صاحب کا حصہ تھے. سر. آپ لوگوں نے اس وقت جتنی بھی چوریاں پکڑیں آج تک اس کو کسی ایک کو رعایت نہیں دی گئی. آپ کیا اب سوچتے ہیں کہ اب آپ اس سیٹ پر موجود ہیں کہ یہ جو چور پکڑے ہیں بالخصوص 6 ماہ میں نووارد ہیں اس سرکل میں، اس لیسکو میں، میاں نصیر احمد ایگزیکٹو انجینئر بھگوان پورہ، کیا ان کے لیے آپ کے پاس کوئی 1% 2% نرمی ہے کسی چور کے لیے یا چور سہولت کار کے لیے، وہ چاہے کتنا ہی با اثر ہے؟ میں کہتا ہوں کہ ہمیں کسی لوہے کی دیوار سے بھی ٹکرانا پڑا تو ہم ٹکرا جائیں گے. بجلی چور کے لیے 0 ٹالرنس ہے. الحمدللہ یہ اس کے لیے ہمارا سٹاف، ہمارے آفیسرز اور ہمارے سینئر مینجمنٹ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور ہمارا یہ ایمان کا حصہ ہے کہ بجلی چور جو ہے اس کو ہم نے نہیں چھوڑنا اور نہ چھوڑیں گے انشاءاللہ. جی ناظرین، سرور مغل سپرنٹینڈنگ انجینئر ایسٹرن سرکل کی باتیں آپ نے سنی. اتفاق کی بات ہے کہ چیف ایگزیکٹو آفیسر لیسکو چودھری محمد امین صاحب بھی اسی سرکل کا حصہ رہے، سرور مغل صاحب بھی اس سرکل کا حصہ رہے، BOD کے ممبر مجاہد اسلام بلّہ صاحب بھی اس سرکل کا حصہ رہے. آج وہ دوبارہ اپنے انہی ارادوں کے ساتھ، مستحکم ارادوں کے ساتھ بجلی چوروں کے خلاف میدان عمل میں ہیں. میں ایسٹرن سرکل سے میاں نعمان BOD کے چیئرمین، جو ابھی مجھے بتایا گیا کہ وہ بدھ کے روز یہاں پر اوپن کچہری لگا رہے ہیں، بجلی چور صارف کے علاوہ کوئی بھی صارف اس کی کوئی بھی پرابلم ہے وہ آئیں، خندہ پیشانی سے ان کی یہ باتیں سنیں گے بقول ان کے. کیمرہ مین ہمارے آپ کو دیکھیں گے کہ صارف کے ساتھ ان کا رویہ کیا ہے. الحمدللہ اگر یہ چوریاں پکڑی گئیں مستقبل میں بھی اور یہ بڑے چوروں کو اسی طرح سنب کیا گیا تو کوئی وجہ نہیں کہ یہ محکمہ نجکاری کی طرف جائے یا اس کے خلاف کوئی اور کسی قسم کا کوئی پلان کیا جائے. میں آخری سوال کروں گا سرور مغل صاحب سے کہ حالیہ دنوں میں ریکوری سٹاف جو ہے اس کے ساتھ بڑا ظلم ہوا، چھریاں کھانی پڑیں، چاقو کھانے پڑے، گولیاں کھانی پڑیں، ڈنڈے سوٹے کھانے پڑے. یہ جب سے پریشر آیا ہے ریکوری کا گورنمنٹ کی طرف سے، آپ کے پاس کیا پلان ہے اپنے اس سٹاف کو پروٹیکشن کے لیے؟ ہمارے چیف ایگزیکٹو محمد امین چودھری صاحب نے پچھلے دنوں ہمارے ساتھ ہمیں میٹنگ میں بلایا. انہوں نے کہا کہ سیکرٹری صاحب نے یہ کہا ہے، منسٹر صاحب نے یہ کہا ہے کہ آج تک آپ محکمے کے لیے کام کرتے تھے، IMF کی میٹنگ کے بعد اب سے آپ نے ملک کے لیے کام کرنا ہے. اور میرا سٹاف شانہ بشانہ کھڑا ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں شاہ صاحب، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. ہمیں کسی قربانی سے بھی گزرنا پڑا تو ہم دریغ نہیں کریں گے، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. یہ ملک ہمارا ہے، یہ محکمہ ہمارا ہے، یہ ہمیں جان سے عزیز ہے. ہمیں اپنی جان کی پرواہ نہیں ہم کریں گے. جتنی مرضی ہمارے اوپر کوئی باہر سے تشدد یا اس قسم یہ ہمارے ارادوں کو پست نہیں کر سکتے. انشاءاللہ میں آپ کو یہ ایک معاہدہ دیتا ہوں، آپ کو یہ ایک اپنی فورکاسٹ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی حق چھائے گا، باطل تباہ ہوگا. اور اس وقت جو آپ نے ابھی ذکر کیا، اس وقت کی جدید ٹیکنالوجی بجلی چوری کرنے کی ریموٹ کنٹرول تھا، وہ بھی الحمدللہ ہمارے سینئر آفیسرز نے پکڑا، ہم نے ان کے ساتھ تھے، ہم لوگوں نے پکڑا. آج کی جو جدید ترین اور خفیہ ترین اور مشکل ترین جو ٹیکنیک لگا کر انہوں نے چوری کا سلسلہ، اس کے اوپر بھی ہم نے انشاءاللہ اب ہم اس میں کامیاب ہو گئے ہیں الحمدللہ. اللہ پاک کا شکر ہے. اب ان کی کمر توڑ دیں گے اور یہ تباہ ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ ناظرین آپ نے سنا کہ پہلے جتنی بھی چوروں کے خلاف کارروائیاں کی گئیں وہ محکمے کی بقا کے لیے کی گئیں. اب یہ تمام آفیسرز اور آفیشلز جذبہ حب الوطنی کے تحت محکمے کی بقا کے لیے، ملک پاکستان کی بقا کے لیے بجلی چوری کے خلاف سینہ سپر ہیں. جو نادہندگان ہیں ان کے خلاف یہ سخت ترین کارروائیاں عمل میں لا رہے ہیں. یہی حب الوطنی ہے اور فرائض منصبی دیانتداری سے انجام دینے کا یہی تو رائے امتیاز ہے. ابھی
सरवर मुगल साहब ने और एग्जेक्टिव इंजीनियर बागबानपुरा मियाँ नसीर अहमद ने बताया कि बुध के रोज़ यहाँ पर BOD के चेयरमैन मियाँ नुमान और CO लेस्को चौधरी मोहम्मद अमीन ओपन कचहरी लगा रहे हैं। उसमें आपके मसाइल जो आप समझते हैं कि हमें अपना मसाइल का सामना है वो हल तलब नहीं है, वहाँ पर आप मसाइल लेकर आएँ। सरवर मुगल साहब वहाँ पर मौजूद होंगे, आपकी बात सुनेंगे और उस पर अमल किया जाएगा। मियाँ नुमान साहब से मेरी गुजारिश है कि आप भी जानते हैं कि बिजली चोर, बड़े बिजली चोर सारिफ जो हैं वो बाअसर हैं। यकीनन आप सब लोग एक पेज पर हैं, पावर मिनिस्टर, पावर सेक्रेटरी, CO लेस्को, BOD चेयरमैन और आपके ऑफिसर्स। जब आप एक पेज पर हैं चोरी के ख़िलाफ़ तो कोई वजह नहीं कि चोरी ना पकड़ी जाए। नुमान साहब, आपने जब चोरी पकड़ी जाए, मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पर कह रहा हूँ कि जो चोरी पकड़ने वाले होते हैं फिर उनकी कंप्लेंट्स होती हैं, उनके ख़िलाफ़ नाजायज़ उनको प्रेशराइज़ किया जाता है। किसी किस्म की कार्रवाई अमल में लाने से पहले ये बात जहन में रखिएगा। साजिद काज़मी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।